हज़रात ज़ी वक़ार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र और उसका एहसान है कि जिसने हमें आले सुन्ना व जमात जैसा खूबसूरत अक़ीदा अता फ़रमाया है। और इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में बेचैनी ज़रूर है, लेकिन हम यकीन करते हैं कि ये जो मजलिस है ये आले सुन्ना के अंदर एक चैन की फ़ज़ा कायम करेगी। और मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ हज़रत अल्लामा वसीम अब्बासी साहब को कि जिन्होंने उलमा को बुलाया, अल्लाह इन्हें दारैन की सादतें अता फ़रमाए। हज़रात ज़ी वक़ार हम आले सुन्ना हैं। उलमा इकराम ने तफसीली गुफ्तगू फरमाई है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर निस्बत से प्यार करते हैं और हम वाज़े कर देना चाहते हैं कि जिस तरह मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के बेअदब आले सुन्ना से खारिज हैं, इसी तरह अहले बैत का बेअदब भी आले सुन्ना से खारिज हैं। कि सहाबा का गुस्ताख वो भी सुन्नी नहीं हो सकता और जो अहले बैत का गुस्ताख है वो भी सुन्नी नहीं हो सकता, चाहे उसने आले सुन्ना का लिबादा उड़ा हो, उसने जुब्बा भी पहन के रखा हो, उसने सर पे दस्तार भी सजा के रखी हो, लेकिन अगर वो सहाबा या अहले बैत का बेअदब है तो वो शख्स आले सुन्ना से खारिज है। और हज़रात ज़ी वक़ार हमारे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे अगली बात की है, खुसूसन अहले बैत की महब्बत के बारे में। तबरानी में हदीस है, हमारे आका फरमाते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन अब गदाना अहलल बैत, जिसने मेरी अहले बैत से बुग़्ज़ रखा, अब उसने जुब्बा भी पहन के रखा है, अमामा भी सजा के रखा है, सर उसने चेहरे पे दाढ़ी भी रखी है, बज़ाहिर अपने आप को जिस नहज पे भी वो शो करता है, लेकिन आका फरमाते मन अब गदाना अहलल बैत, जिसने मेरी आले बैत से बुग़्ज़ रखा, मुस्तफ़ा फरमाते हशरहुल्लाहु यौमल क़ियामती यहूदियन, बरोज़े क़यामत वो मौलवी बन के नहीं उठाया जाएगा, किसी मसलक का रहनुमा बना के नहीं उठाया जाएगा, मुस्तफ़ा फरमाते बरोज़े क़यामत वो यहूदी बना के उठाया जाएगा, इसलिए कि वो आले बैत का दुश्मन है और बुग़्ज़ रखता है। और फिर हदीस पाक, ये जिस शख्स ने बेअदबी की है, गुस्ताखी की है सैयदना इमाम मूसा कासिम की, वो तो पाकिस्तान का रहने वाला है, लेकिन रहमत दो आलम के अल्फाज क्या हैं? आका फरमाते लौ अन्ना रजुला सफ़न बैन हाज़ल मकाम व रुकन, मेरे मुस्तफ़ा फरमाते अगर कोई शख्स सेने हरम में है जहाँ पे एक नेकी करते हैं अल्लाह लाख का सवाब अता फरमाता है, और खड़ा भी कहाँ है? मकाम इब्राहीम के पास। मुस्तफ़ा फरमाते सामा वसल्ला, वो नमाजें भी पढ़ता है, रोज़े भी रखता है, इतना बड़ा इबादत गुजार, सेने हरम में रहने वाला, पाकिस्तान का नहीं, सेने हरम में रहने वाला, इतना बड़ा इबादत गुजार भी हो, मुस्तफ़ा फरमाते हैं वह हुआ मुबग़िदुम मिन अहले बैतिही, लेकिन अगर वो मेरी आले बैत से बुग़्ज़ रखता है, मैं मोहम्मद होके कहता हूँ दखदला, ऐसे बंदे का अल्लाह ना फ़र्ज कबूल करता है ना नफल कबूल करता है, जो सरकार के सहाबा का भी अदब है। और जो सहाबा के मामलात हुए ये आज के तो नहीं है, ये तो 1400 साल पहले हैं, और रहमत कायनात 1400 साल पहले फैसला करके गए हैं। मेरे मुस्तफ़ा ने फरमाया था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यकूनु ली अस्हाबी बादी ज़ल्ला, कि मेरे बाद मेरे सहाबा से लग़ज़शें होंगी, ये रहमत कायनात के अल्फाज हैं, और हम आज भी उसी फैसले पे कायम हैं जो फैसला मोहम्मद रसूलुल्लाह ने किया था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आका फरमाते मेरे बाद मेरे सहाबा से लग़ज़शें होंगी। आका फिर क्या होगा? आका फरमाते हैं, मुस्तफ़ा फरमाते फ़यग़फ़िरुल्लाहु लहुम बिसोहबती, मुस्तफ़ा फरमाते मेरी सोहबत की बरकत से अल्लाह ने उनकी सारी लग़ज़शें माफ़ फरमा दी हैं, उनकी सारी लग़ज़शें मुस्तफ़ा फरमाते हैं रब ने माफ़ फरमा दी हैं। अब आका जानते थे, क्योंकि हमारा ये नज़रिया है कि जो कुछ हो चुका है, जो होने वाला है, रब ने सब का इल्म हमारे आका को अता फरमा दिया है। आका जानते थे पाकिस्तान बनेगा, आका ये भी जानते थे इस्लामाबाद होगा, आका ये भी जानते थे पिंडी होगा, आका ये भी जानते थे पिंडी के बाज़ गमाश्ते वो रवाफ़िज़ की कोक में जन्म लेने वाले, रवाफ़िज़ की गोद में बैठे हुए सहाबा पे तबर्रा करेंगे। मेरे मुस्तफ़ा ने उनका भी हाल बयान फरमा दिया। आका फरमाते एक कौम आएगी फिर भी इन मामलात की वजह से मेरे सहाबा पे तबर्रा करेगी। मुस्तफ़ा होगा क्या? आका फरमाते फ़यकुब्बुहुमुल्लाहु अला मनाखिरिहिम फिन्नार, अल्लाह उन्हें क्या करेगा? चेहरे के बल ऊंधा करके सीधा जहन्नम में डालेगा। तो ये जो सहाबा इकराम के बेअदब थे,
اگر ہیں اور اگر رہیں گے تو یہ کل بھی لانتی تھے، آج بھی لانتی ہیں، اور جب تک رہیں گے تو یہ لانتی ہی رہیں گے، اس لیے کہ محمد مصطفیٰ کا فرمان ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور آخری حدیث پاک ہے، میں بیان کروں گا تو پھر میں گفتگو ختم کروں گا، اور یہ ہماری ذمہ داری ہے، یہ اہل سنہ ہے ہم، اور ہم میں سے جو علماء تشریف فرمائے سارے ہی، اور ہم میں سے ایک ایک بندہ، ایک پوری امت ہے، ایک پوری جماعت ہے، ہمارے ساتھ افراد ہیں، اگر ہم حق بولیں گے تو ہمارے محلے کا ماحول درست ہو سکتا ہے، لیکن آج اگر ہم چپ رہے تو بروز قیامت ہم پکڑے جائیں گے۔ کیا جائے گا؟ جب ابو بکر پہ تبرہ ہوا تم کہاں تھے؟ جب عمر کو گالی دی گئی تم کہاں تھے؟ جب عثمان پہ تبرہ ہوا تم کہاں تھے؟ جب علی پہ تبرہ ہوا تم کہاں تھے؟ جب ابو سفیان کو گالیاں دی جاتی تھی، جب امیر معاویہ پہ تبرہ کیا جاتا تھا تم کہاں تھے؟ مصطفیٰ نے فرمایا تھا اذا ظہرت البدع، یہ ملا علی قاری نے مرکات میں نقل فرمائی ہے، آپ فرماتے جب بدعتیں ظاہر ہوں گی وَسُبَّ اصحابی، اور میرے صحابہ کو گالیاں دی جائیں گی، فَعَلَى الْعَالِمِ أَن يُظْهِرَ عِلْمَهُ، عالم پہ فرض ہو جاتا ہے کہ وہ اپنے علم کا اظہار کرے۔ وہ صحابہ کے دفاع میں بولے، وہ بولے ابو بکر کے لیے، وہ بولے عمر کے لیے، وہ بولے عثمان کے لیے، وہ بولے علی کے لیے، وہ بولے طلحہ و زبیر کے لیے، وہ بولے ابو سفیان کے لیے، وہ بولے امیر معاویہ کے لیے۔ میرے مصطفیٰ فرماتے اسے بولنا پڑے گا۔ وَمَن لَمْ يَفْعَلْ، اگر اس مولوی نے ایسا نہ کیا، اگر ایسا نہ کیا، مسجدیں بجاتا رہا، مدرسے بجاتا رہا، تحریکیں بجاتا رہا، میرے مصطفیٰ فرماتے فَعَلَيْهِ لَعْنَةُ اللَّهِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ اجمعین، ایسے مولوی پہ اللہ بھی لعنت کرتا ہے، فرشتے بھی لعنت کرتے ہیں، اور ساری کائنات اس پہ لعنت کرے گی۔ آج اگر ہم اپنے لعنت سے بچنا چاہتے تو ہمیں بولنا ہوگا ابو سفیان کے لیے، ہمیں بولنا ہوگا سیدنا امیر معاویہ کے لیے رضی اللہ تعالیٰ عنہما۔ اور میرے مصطفیٰ نے اگلے الفاظ کیا فرمائے؟ ہم تو نمازیں پڑھاتے ہیں نا مسجدوں میں، لیکن میرے مصطفیٰ نے فرمایا لا یقبل اللہ منہم صرفا ولا عدلا، ایسے مولوی کا اللہ نہ فرض قبول کرتا ہے نہ نفل قبول کرتا ہے۔ جو ابو بکر و عمر عثمان و علی طلحہ و زبیر امیر معاویہ ابو سفیان کے دفاع میں نہ بول سکا، تو حضرات سی وقار، تو اب ہمارا اخلاقی اور شرعی حق بنتا ہے کہ ہمارے ہر ممبر سے آواز آنی چاہیے سرکار کے صحابہ کے دفاع کے لیے اور اہل بیت کے دفاع کے لیے۔ دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں اہل سنہ کے عقیدے پہ استقامت عطا فرمائے اور اسی پہ ہمیں موت عطا فرمائے، سیدی اعلیٰ حضرت کے نظریات پہ اللہ ہمیں کاربند رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور میں ایک بات آخر میں کہوں گا، اور یہ فیصل آباد کی سرزمین پہ لیٹا ہوا وہ مرد حر جسے زمانہ محدث اعظم پاکستان کہتا ہے، یہ ان کا قول ہے۔ آپ نے اس وقت فرمایا تھا، آپ نے فرمایا تھا اگر کوئی شخص میرے امام کی تحقیق کے خلاف تحقیق پیش کرتا ہے تو یہ تحقیق نہیں، اس کی جہالت ہے۔ آپ نے فرمایا تھا وہ محقق نہیں، وہ مجہول ہے جو امام اہل سنہ کے خلاف تحقیق پیش کرتا ہے۔ تو ہم امام اہل سنہ اور اپنے اکابر کے خلاف کوئی تحقیق قبول نہیں کرتے، ہمارا نظریہ وہ ہے جو 1400 سال پرانا ہے۔ اللہ ہمیں اسی نظریے پہ استقامت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد